अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीवर्स अस्सलामु अलैकुम। वीवर्स, मैं हूं आपका मेज़बान सैयद अहमद समी और आप देख रहे हैं सैयद अहमद समी यूट्यूब चैनल। वीवर्स, मैं आपको आज भी उसी बात को ज़रा सा जारी रखूंगा कि ये जो पार्लियामेंट हाउस के सामने जो एक हंगामा हुआ जिस दिन इमरान खान ने या मौजूदा वज़ीर आज़म ने कॉन्फिडेंस का वोट लेना था, तो उसके मैं असल हक़ाइक़ आपको बताना चाहता हूँ। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक बात ये बता दूं कि अगर जिन्होंने इनकी यानी कि जैसे कहते हैं कि फ़ैसला करना है और असल हक़ाइक़ देख के फ़ैसला करना है, तो वो ज़्यादा किसी की बात पे एतबार ना करें, बल्कि सिर्फ उस दिन की वीडियोस देख लें कि जिसके अंदर क्या हुआ और शुरुआत कहाँ से हुई। बात ऐसी है कि किसी को ये इजाज़त दी जा सकती कि वो किसी को मादर पिरदर आज़ाद गालियाँ दे, ठीक है, और वीडियोस के अंदर ये चीज़ आपको खुद नज़र आ जाएगी। मैं इधर वो नहीं करूँगा कि फ़लाने ने इतनी गालियाँ दी और इस तरह गालियाँ दी, ये दी। बस मैं आपको सिर्फ एक ही वो आप लोगों से मैं एक रिक्वेस्ट करूँगा कि वो सिर्फ उस दिन की आप जो यूट्यूब के ऊपर, जो फेसबुक के ऊपर और जो मुख्तलिफ चैनल्स के ऊपर जो वीडियोज़ हैं जिसके अंदर पीप्स लगा के वो गालियों को बंद किया जा रहा है, तो उसको एक दफ़ा लाजमी देखें। अच्छा, यहाँ पर मैं एक बात आपको बताऊँ कि लड़ाई लड़ाई होती है। लड़ाई के अंदर ये नहीं होता कि किसने शुरू की और किसने नहीं की, नहीं, फिर वो लड़ाई होती है। लेकिन जो एक ज़बरदस्त किस्म की बात है, जो अगर समझदार लोग हैं तो वो ये समझें कि पराई शादी के अंदर अब्दुल्ला दीवाने जो होते हैं वो फिर ऐसी तरह होता है। यानी कि पराई शादी से मेरी मुराद है कि उस दिन जो इवेंट था वो पीटीआई वालों का था। उसमें क्या ज़रूरत थी जाके प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की, और अगर प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करनी थी तो किसी और जगह पे भी की जा सकती थी। लेकिन मैं आपको जो एक बैकग्राउंड के अंदर एक बात आपको बताना चाहता हूँ कि ये शुरू कहाँ से हुआ। ये शुरू ये हुआ कि जनाब मरियम नवाज साहिबा ने, जो मरियम सफदर हैं, उन्होंने फ़ोन किया मरियम औरंगज़ेब को कि आप लोग यूँ करें, और किसी तरीके से इस जिसे कहते हैं कि वहाँ पे एक सबर्शन फैला है। अच्छा, ये नून लीग की एक तारीख़ रही है। याद होगा आपको कि जब ये परवेज़ मुशर्रफ साहब के दौर के अंदर इलेक्शन हुआ और जिसके अंदर पंजाब के अंदर यानी कि ये मैं जो बात कर रहा हूँ वो 2008 के इलेक्शन की कर रहा हूँ, तो पंजाब के अंदर नून लीग ने एक अक्सरियत ली थी। तो डॉक्टर शेर अफगन नियाज़ी एक होते थे जो परवेज़ मुशर्रफ की काबीना के अंदर गालिबन वज़ीर क़ानून थे। तो डॉक्टर शेर अफगन नियाज़ी जो थे वो किसी काम से लाहौर गए, और लाहौर के अंदर शहबाज शरीफ, उस टाइम इसने ये ओथ नहीं उठाया हुआ था वज़ीर आला का, बस एक नॉमिनेटेड था कि ये वज़ीर आला बनेगा, तो इसने उन पर हमला कराया। और चौधरी एतजाज़ एहसन जो थे उन्होंने डॉक्टर शेर अफगन नियाज़ी को बचाया, और फिर वहाँ पे जो नून लीग के गुंडे थे उन्होंने उस एम्बुलेंस की हवा भी निकाल दी थी, टायरों की हवा निकाल दी थी कि इस बंदे को हॉस्पिटल ना ले जाया जा सके। और वो अगर ये मैं कहूँ कि मैं अपनी तरफ से बता रहा हूँ तो उस दौर की ज़्यादा नहीं, हामिद मीर, ये जो इनका जो नून लीग का लेपालक सहाफ़ी है हामिद मीर, आप सिर्फ इसकी वीडियो उस दिन की जियो के ऊपर जो आई थी वो आप देख लें, और इसका जो टॉक शो था जिसके अंदर इसने बताया था कि मुझे ये भी मालूम है कि अंडे किसके हाथ में थे, और इसने बाकायदा नाम लिए, तो वो लाजमी देखे। तो इनका वतीरा है कि ये किसी के भी रंग में भंग डालने की कोशिश करते हैं। तो मरियम सफदर साहिबा फ़ोन करती हैं मरियम औरंगज़ेब साहिबा को, और मरियम औरंगज़ेब साहिबा जो हैं, जैसा कि आपको मालूम है कि उन्होंने फिर वो अपने जो थे ये दो तीन शायद खाकान अब्बासी और दूसरे तीसरे को लिया और ये बाहर आ गए। अच्छा, इनके हाथ में रॉड्स भी थे। ये अगर इस बात पे भी किसी को शौक हो तो समी इब्राहिम साहब का यूट्यूब चैनल आप ज़रूर देखें उस दिन का, उसके अंदर उन्होंने वो रॉड्स दिखाए हैं। लेकिन बहरहाल फिर मैं यही बात करूँगा कि लड़ाई लड़ाई होती है, और लड़ाई के अंदर किसी का ये कहना कि ये इस तरफ से शुरू हुई थी या उस तरफ से शुरू हुई थी, ये कहना वो होता है। और लेकिन जब आप किसी को गालियाँ निकालेंगे, किसी को मादर पितर आज़ाद गालियाँ निकालेंगे, और किसी के लिए जब आप ऐसे लफ्ज़ इस्तेमाल करेंगे तो फिर आपको जूते भी पड़ेंगे, फिर आपको थप्पड़ भी पड़ेंगे, फिर आपको लातें भी पड़ेंगी, फिर आपका सब कुछ होगा। इसी तरीके से आप देखें व्यूअर्स कि ये जो एक रविश चल पड़ी है, और
یہ بڑی اس سے روش ہے کہ یعنی کہ دیکھیں اسپیکر قومی اسمبلی نے ایک دفعہ ایک لفظ کہا تھا کہ یہ سلیکٹڈ کا لفظ نیکسٹ ٹائم نہیں استعمال کیا جائے، لیکن مریم اورنگزیب کی میں بات کروں گا کہ جو خود سلیکٹڈ ہے، یعنی کہ یہ کوئی عوام کے ووٹوں سے نہیں قومی اسمبلی میں یا صوبائی اسمبلی میں یا کہیں پہ بھی پہنچی ہوئی، بلکہ یہ خواتین کی مخصوص نشست کے اوپر آ جاتی ہے. تو یہ کون ہوتی ہے کہ کسی الیکٹڈ وزیر اعظم کو سلیکٹڈ کہنے والی؟ سلیکٹڈ تو آپ لوگ ہیں، آپ خواتین ہیں، جس میں یہ عظمیٰ بخاری ہو گئی، یہ ہو گئی، 4-5 اور ہیں گے، یہ خواتین ہیں کہ یہ تو سلیکٹڈ، کہ جو سلیکٹ ہو کر آئی ہوئی ہیں. کس بات کے اوپر سلیکٹ ہو کر آئی ہوئی ہیں یہ آپ لوگ خود بہتر جانتے ہیں. تنظیم سازیاں ان کی مشہور ہیں، جو تنظیم سازیاں ہوتی رہی ہیں اور یہ تنظیم سازیاں کرتی رہی. اب آگے چلتے ہیں، ذرا خبر آپ کو دے دوں. خبر یہ ہے کہ پنجاب کے اندر ایک گیم کھیلا جا رہا ہے، اور آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ تقریباً ذرا 5-6 دن خاموشی کے بعد مریم صفدر صاحبہ پھر دوبارہ حملے کرنا شروع ہو گئی ہیں اداروں پہ. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے گی کہ ایک خبر میں آپ کو دے رہا ہوں، وہ خبر یہ ہے گی کہ حمزہ شہباز باہر آ چکے ہیں ضمانت کے اوپر، اور جو خبریں ہیں کہ شاید شہباز شریف صاحب بھی باہر آ جائیں. اچھا، یہاں پہ مریم صفدر صاحبہ کو باقاعدہ کہا گیا کہ جناب آپ خاموش رہیں، لیکن مریم صفدر کو یہ خبر ہو گئی، بلکہ ہونی بھی چاہیے تھی، کیونکہ اس کا بھی ایک میڈیا سیل بھی ہے اور اس کی ایک یعنی کہ جسے کہتے ہیں کہ دم چھلے بھی ہیں اس کے ساتھ کافی. تو انہوں نے خبر دی کہ جناب حمزہ اور جو شہباز شریف ہے ان کا بیانیہ آپ کے بیانیوں سے مختلف ہے. اس لیے اب یہاں پہ میں ذرا اس بات کو روک رہا ہوں. دراصل ویورز، آپ لوگوں کو شاید معلوم ہو، اور جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ اسلام آباد کے اوپر ہر ایک کی نظریں مولانا فضل الرحمان، شہباز شریف، حمزہ شریف، مریم نواز، بلاول بھٹو، آصف علی زرداری، لیکن ان تمام کو یہ بھی معلوم ہے کہ اسلام آباد کا راستہ جو ہے وہ راولپنڈی سے ہو کے جاتا ہے. یہ ایک جغرافیائی وہ سمجھ لیں یا جو مرضی سمجھ لیں، یعنی کہ آپ جس مرضی راستے سے آئیں، بیری، بری، ریل، جس مرضی راستے سے آئیں، یہ یا فضائی راستے سے بھی آئیں، تو وہ ڈسٹرکٹ راولپنڈی سے گزر کر ہی آپ کو اسلام آباد جانا پڑتا ہے. ڈائریکٹ اسلام آباد کا کوئی راستہ نہیں ہے. تو اس لیے یہ مریم صفدر صاحبہ جو ہیں وہ پنڈی کو جسے کہتے ہیں کہ تنقید کا نشانہ بنانے کی کوشش کر رہی ہیں دوبارہ، اور جو کہ ایک شٹ اپ کال پہلے بھی دے دی گئی تھی کہ آپ اداروں کو ان چیزوں میں مت گھسیٹیں. اور پیپلز پارٹی یہ بات بہت اچھی طرح سمجھتی ہے، بلکہ ANP بھی یہ بات سمجھتی ہے کہ اسلام آباد کا راستہ پنڈی سے ہو کے جاتا ہے، اور جب تک پنڈی کے اندر کوئی ہمارا پرسان حال نہ ہو اس وقت تک اسلام آباد میں کسی بھی صورت میں انٹری نہیں ملتی. تو بہرحال یہ میں نے ایک بات آپ کو بتائی بادی نظر کے اندر، کیونکہ یہ ایک حقیقت ہے، اور یہ اس حقیقت سے کوئی بھی منہ نہیں موڑ سکتا. کیونکہ یہ آپ کو پتہ ہوگا کہ فوج جو ہوتی ہے یہ ایک جسے کہتے ہیں کہ وفاقی ادارہ ہوتا ہے، اور اس کے اوپر ملک کے دفاع کی بہت بڑی ذمہ داری، اور نہ صرف دفاع کی بلکہ حفاظت کی ذمہ داری ہوتی ہے. تو فوج جو ہوتی ہے جس بندے کے بارے میں ذرا سا سافٹ کارنر رکھے یا اس کے بارے میں کوئی کسی اس کے اندر بات نہ کرے، تو ہوتا یہ ہے گا کہ وہ بات عوام کے اندر آ جاتی ہے، اور عوام سمجھ جاتی ہے کہ جب فوج اس بندے کو لائی کر رہی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ محب وطن ہوگا، یا جسے کہتے ہیں کہ پاکستان کے مفاد میں ہوگا. تو اس لیے رائے عامہ خود بخود ہموار ہو جاتی ہے. تو بات یہ ہے کہ زرداری صاحب یہ چیز سمجھ چکے ہیں، اور آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ اس لاہور کو اس کا ٹائم پیپلز پارٹی نے، نون لیگ نے، ان تمام نے مسکن بنایا ہوا ہے، اور لاہور کے اندر ملاقاتیں بھی ہو رہی ہیں. یعنی کہ آپ دیکھیں کہ جو حمزہ شہباز ہے ان سے بلاول زرداری نے ملاقات کی، پھر اس کے بعد اس نے مریم سے بھی ملاقات کی، پھر اس نے جسے کہتے ہیں کہ حمزہ کو فون کیا. اور مقصد یہ کہ یہ چیز مریم صاحبہ کو ہضم نہیں ہو رہی. اور صرف شریف خاندان کے علاوہ، شریف سے میں مراد لوں گا نواز شریف کی، نواز شریف کے خاندان کے علاوہ
कोई भी शख्स, क्योंकि मौलाना फजलुर रहमान बड़ा ज़िरक किस्म का सियासतदान है, सियासतदान ही है, वो मौलवी नहीं है, तो वो जो मौलाना फजलुर रहमान है वो भी इस बात को समझ चुका है और उसने भी अब जिसे कहते हैं कि रिवर्स गियर लगा लिया है। लेकिन मरियम सफदर साहिबा ये समझती हैं कि मैं इदारों पे तनकीद करूँगी और फ़ौज पे तनकीद करूँगी तो ये जो होगा हमारा बयानिया जो होगा वो सुपर हिट हो जाएगा। तो सुपर हिट का जो जवाब है वो इनको लाहौर के जलसे के अंदर मिल चुका है, जिधर इनके साथ जो हुआ है इनके अपने आबाई हलकों के अंदर, वो कभी भी किसी पार्टी के साथ नहीं हुआ। अब यहाँ पे थोड़ी सी बात करते हैं मोहसिन दावड़ की। मोहसिन दावड़ साहब ने एक बयान दिया कि जनाब असम्बली के अंदर तो 178 या 179 या 180 अरकान ही मौजूद नहीं थे। तो मोहसिन दावड़ साहब, आप उस वक्त कौमी असम्बली के अंदर खुद भी बैठे हुए थे, अगर नहीं थे तो आप कोरम की निशानदही करते, उधर ही करते, स्पीकर तो बैठा हुआ था और लाइव चल रहा था सारा कुछ, तो आपने उधर ये कोरम की निशानदही क्यों नहीं? आप उस वक्त कह सकते थे। वैसे तो उस जगह पे हस्बे इख्तलाफ का कोई काम नहीं था, वो इसलिए नहीं था कि 172 जो थे वो शो करनी थी हुकूमत ने कि सादा अक्सरियत, तो आपको उधर कम अज़ कम कौमी असम्बली के फ्लोर के ऊपर जब ये आप बात करते तो वो रिकॉर्ड हो जाती और वो जो होते रिकॉर्ड का हिस्सा बन जाती। लेकिन आपने वहाँ पे कोई बात नहीं की, बल्कि आप परवेज़ खटक के साथ खुशगपियों में मसरूफ़ थे। और जिसे कहते हैं कि ये जो बयान आपसे दिलवाया गया ये भी हमें मालूम है कि आप कोई आपने जो बयान दिया है किसके कहने पर दिया है। लेकिन बहरहाल मैं आपको बताऊं कि मोहसिन दावड़ साहब, अब पुलों के नीचे से पानी बहुत गुजर चुका है और जो पानी पुल के नीचे से गुजर जाए वो पानी वापस नहीं आता, दूसरा पानी आता है, वो पानी वापस नहीं आता। इसी तरीके से नून लीग, पीपल्स पार्टी, मौलाना फजलुर रहमान, फे लीग और ये जितनी भी पार्टियां हैं, ये अब अपना बोरिया बिस्तरा तकरीबन जिसे कहते हैं कि समेट लें तो बेहतर है। इसलिए समेट लें कि अब इनकी पाकिस्तान में कोई गुंजाइश नहीं है, क्योंकि जो असम्बली के बाहर हुआ जो कि नहीं होना चाहिए था, लेकिन जब हुआ तो उसके अंदर बहुत लोगों ने ये भी कहा कि भूख मंजूर है लेकिन ये चोर और लुटेरे मंजूर नहीं है। ये मैं नहीं कह रहा, वहाँ पे प्ले कार्ड मौजूद थे, लोग मौजूद थे और ये चीज़ मीडिया के ऊपर आ चुकी है, लोगों के बयान आ चुके हैं। तो जुल्फ़कार अली भुट्टो ने भी एक लफ्ज़ कहा था कि हम घास खा लेंगे लेकिन हम एटम बम बना लेंगे। तो अवाम भी घास खा लेगी लेकिन इन लोगों को दोबारा नहीं आने देती, ये भले कुछ भी हो जाए। इसलिए कि कोई इन्होंने ठेका नहीं लिया कि इनके बाप भी वज़ीर आज़म और ये बेटियां भी वज़ीर आज़म बन जाए, बेटी साहिबा भी बन जाए, और ना बिलावल साहब ने ठेका लिया हुआ है कि जनाब नाना वज़ीर आज़म, माँ वज़ीर आज़म, बाप सदर, और ये भी अब इसके ख्वाब देख रहे हैं। तो ये ख्वाब जो है अब ये शर्मिंदा ताबीर नहीं होंगे। और हाँ, नून लीग के अंदर एक खबर आपको और दे दूं कि नून लीग के अंदर भी एक और चीज़ भी चल रही है, वो -1 अब नून लीग में चल रही है। -1 क्या कि जनाब मरियम सफदर साहिबा को फिशूं कर दिया जाए, यानी कि जो ये -1 फार्मूला दूसरों के लिए लाते थे, अब इनकी अपनी पार्टी के अंदर -1 चल रहा है। और जरदारी साहब अपने तमाम काम इन लोगों से किस तरह निकलवा रहे हैं। उन्होंने यूसुफ रजा गिलानी को जिसे कहते हैं जितवा लिया इन्हीं के वोटों से, लेकिन वो चेयरमैनशिप और डिप्टी चेयरमैन, ये मैं आपको बता दूं, बेशक ये मेरी वीडियो को संभाल के रखिएगा, वो नून लीग के पास किसी सूरत में नहीं जाने देंगे। और दूसरी तरफ पंजाब के अंदर जो चौधरी परवेज़ इलाही साहब हैं, वैसे ही मैं अंदर की खबर भी आपको बता दूं कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने बिलावल भुट्टो साहब को लाल झंडी दिखा दी है और उन्होंने किसी किस्म की उससे इनकार कर दिया है। उन्होंने अपना एक सेनेटर बनवाना था कामिल अली आगा साहब को, वो उन्होंने बनवा लिया और उसके बाद पीपल्स पार्टी को लाल झंडी दिखा दी है। और नून लीग के ऊपर परवेज़ इलाही साहब किसी सूरत एतबार करने के उसमें नहीं है। और नून लीग भी परवेज़ इलाही साहब को वज़ीर आला नहीं बनने देगी। किस लिए नहीं बनने देगी कि उनको पता है कि अगर परवेज़ इलाही साहब वज़ीर आला बन गए या काफ लीग का कोई भी वज़ीर आला बन गया तो नून लीग रातों रात जो है वो काफ लीग में तब्दील हो जाएगी, जैसे पहले भी होती रही है, मंजूर भुट्टो के दौर में होती रही है, आरिफ नकवी के दौर में होती रही है। क्योंकि नून लीग की ये तारीख है। यही जो स्पोकन पर्सन बनी हुई है मरियम औरंगज़ेब साहिबा, इनकी अपनी सगी वालदा, वो जो नर्स थी होली फैमिली के अंदर, वो नर्स साहिबा जो थी वो जनाब नून लीग जब ये
معاہدہ کر کے NRO لے کے سعودی عرب چلے گئے تو وہ بھی کاف لیگ میں آ گئی تھی، اور پھر جب یہ نواز شریف واپس آیا تو انہوں نے قرآن شریف کے اوپر معافی مانگ کے اور دوبارہ ان کو جوائن کیا. تو یہ نون اور کاف اور یہ میم یہ جو ہوتا ہے یہ صرف نون لیگ سے ہی ہوتا ہے، بلکہ مسلم لیگ سے ہوتا ہے. جو بھی مسلم لیگ ہے وہ راتوں رات کبھی کاف لیگ بن جاتی ہے، کبھی کوئی سی لیگ بن جاتی ہے، اور کبھی کوئی سی لیگ بن جاتی ہے. اور یہ ان کا المیہ اب سے نہیں ہے، یہ پاکستان بننے کے بعد سے. تو بہرحال میں اپنی بات پہ آج بھی قائم ہوں، اور میرے ویورز کو اس بات کا وہ ہو گیا ہوگا کہ میں نے آپ کو کہا تھا کہ عمران خان، حالانکہ ابھی کانفیڈنس کا ووٹ نہیں لیا تھا، لیکن میں نے آپ کو کہا تھا کہ میں آپ کو خبر دے رہا ہوں کہ عمران خان کہیں نہیں جا رہا. آج آپ کو ایک اور آخری خبر بھی دے دوں. وہ خبر یہ ہے کہ اگر عمران خان کو کسی دھونس دھمکی کسی اور طریقے سے بلیک میل کر کے کسی کے ساتھ مل کر اگر اتارنے کی کوشش کی، یعنی کہ چور دروازے سے اقتدار حاصل کرنے کے لیے عمران خان کو اتارنے کی کوشش کی، تو مائنس عمران خان نہیں بلکہ تمام کے تمام مائنس ہو جائیں گے. ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ میری نیکسٹ ویڈیو آپ کو مل سکے. اور آخر میں وہی دو باتیں ضرور کروں گا کہ ایک ان افغانیوں کو اس ملک سے چلا جانا چاہیے، اور یہ قومی اسمبلی، صوبائی اسمبلی اور سینٹ میں جو خواتین کی مخصوص نشستیں ہیں یہ ختم ہونی چاہیے، کیونکہ یہ ہمارے عوام پہ 30% کا ایک علیحدہ بوجھ ہے. تو ویورز اس کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گا. اپنے گرد و جواہ کا خیال رکھیں، اپنے رشتہ داروں کا، اپنے دوستوں کا خیال رکھیں، اور کرونا کم ہوا ہے، ختم نہیں ہوا، احتیاطی تدابیر لازمی اپنائیں. اس کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گا. تمام سننے والوں، دیکھنے والوں کو اللہ حافظ. اور آخر میں وہی نعرہ، پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد.